डबल साइडेड है दलील, लेकिन एक साइड पावर वाली है, उसी की तरफ सब लोग मुतवज्जे होते हैं, सारे उलमा वही माना लेते हैं। दूसरा गुंजाइश तो है उसमें, तहकीक की जाएगी तो साइड निकलेगी, बट वो ऐसी है जैसे कल अदम है, ना होने के बराबर। ऐसी दलील को कहते हैं साबिताते मुहकमा। याद रखिए, आपके बड़े काम आएंगे साबिताते मुहकमा। ठीक हो गई बात? अच्छा, ये वाली जो दलील होती है, देखें, इसका मुनकिर काफिर, इसका मुनकिर गैर सुन्नी है जी, गुमराह बद्दीन। और ये वाला जो है तीसरा, अब तवज्जो करनी पड़ेगी आपको, इसका मुनकिर सिर्फ खाती होता है, खाती खता करने वाला, आसिम होता है, गुनाहगार। सुन्नी भी रहता है और मुसलमान भी रहता है, ना ये बद्दीन होता है, ना ये गुमराह होता है, ना ये काफिर होता है, ना ये खारिज अल इस्लाम होता है। समझ आ रही बात? इतनी बात समझ आ रही? साबिताते मुहकमा, इसमें क्या होता है, बंदा सिर्फ गुनाहगार होता है, खाती होता है, खताकार होता है। अब यहां पर ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जब एक दलील ऐसी है या मसला ऐसा है जिसका ताल्लुक साबिताते मुहकमा से, तो इसके लिए हमें अपने रवैये पे गौर करना पड़ेगा कि हम काफिर नहीं बोलेंगे उसको, हम उसको गुमराह बद्दीन नहीं बोलेंगे। खाती के साथ आसिम लिखा है, इस्म गुनाह को कहते हैं आसिम। ठीक हो गया बेटा? आसिम गुनाहगार को कहते हैं ना। हाँ जी, सही है। चले चौथी बात भी कर ले ताकि आपका ये चैप्टर एक दफा मुकम्मल हो जाए। चौथी दलील, चौथा मसला होता है ज़न्नियाते मुहतमला। ज़न्नियाते मुहतमला, यहां पर ये जो है ये इससे भी नीचे का मसला, यानी साबिताते मुहकमा से भी नीचे का मसला, ज़न्नियाते मुहतमला, यानी ये खालिस ज़न्नी सा मसला है। बड़ा आसान करके अभी जो मैंने बात की थी कि एक दलील है वो डबल साइडेड है, उसकी दोनों साइड पे गुंजाइश निकलती है, एक साइड पावर में थी, दूसरी से में माइनर सा गुंजाइश थी, हमने कहा वो साबिताते मुहकमा में से है। वीडियो रुक गई, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट। एक मिनट सिर्फ। मशीन ठीक हो गई बात बेटे जी? तो ज़न्नियाते मुहतमला में वो जो डबल साइडेड दलील है उसकी दोनों साइडों में प्रॉपर पूरा वे है, पूरा रास्ता है कि भाई ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। ठीक हो गई बात? दोनों में पूरी गुंजाइश मौजूद है। 4 लेवल्स बन गए हैं हमारे। ठीक है, इसके लिए कतई सुबूत, कतई दलालत चाहिए, बिला शुबहा दलील चाहिए। इसके लिए शुबे वाली दलील चलती है, कतई होती है लेकिन शुबा होता है उसमें। इसके लिए जो दलील चाहिए होती है वो दलील ज़न्नी होती है, जिसकी एक साइड राजे होती है, पावर वाली होती है, और इसमें हदीस सही भी आ जाती है, हसन भी आ जाती है। जमहूर उलमा के अकवाल को भी इसी में लेते हैं। सवाद आज़म इमाम अहले सुन्नत ने लिखा है, जमहूर उलमा के अकवाल भी, यानी सनद जो कही जाती है उसको भी इसी में लिया जाता है।
साबितात मुहकमा। ज़न्नियात मुहतमला में क्योंकि बराबर बराबर की गुंजाइश होती है, अगर कोई बंदा इस मसले का इनकार करे तो वो सिर्फ उसको कहते हैं कसूरवार है। अल्लाह ने लिखा है वो सिर्फ उसका मामूली सा कसूर है, गुनाहगार भी नहीं कह सकते, काफिर भी नहीं कह सकते, बदमजहब भी नहीं कह सकते। इतनी बात बेटे समझ आ गई है? आगे चलें फिर अब आपके थोड़े से मसले हल करें। अब आपके सामने जब कोई अकीदे का मसला आएगा, अकीदे के मसले को आपको एक नजर परखना पड़ेगा कि क्या उसका ताल्लुक इससे है, इससे है, इससे है या इससे। इनमें से किसी से भी उसका ताल्लुक होगा तो दलील भी उसी लेवल की निकालनी पड़ेगी, दलील भी उसी लेवल की निकालनी पड़ेगी। अगर आप बहस ज़न्नियात मुहतमला में कर रहे हैं और दलीलें आप जरूरियात दीन की तलाश करेंगे तो इसका मतलब ये कि आप नादान हैं, आप नादान हैं। आपको इस मसले की दलील यहां से कैसे मिलेगी? बात समझ आई? अच्छा, मसला आपके जरूरियात दीन का है और आप दलील में उलमा के अक़वाल पेश कर रहे हैं। मसला आपका जरूरियात दीन का है और आप उसमें उलमा के अक़वाल पेश कर रहे हैं, इसका मतलब ये कि आप सही रास्ते पर नहीं। ये भी बात समझ। मसला मज़हब अहले सुन्नत का है और आप मज़हब अहले सुन्नत में दलील जरूरियत दीन वाली तलाश करें, कतई दलील चाहिए। कभी कभी तो मैं बड़ा हैरान होता हूं और बसा औक़ात तो परेशान हो जाता हूं बेटे। वो कहते हैं 40वां भी कुरान से साबित करें, तो भाई क्यों करें? 40वें का मसला यहां है, 40वें का मसला इधर है। नहीं आई समझ आपको बात? तीजे का मसला इधर है, मिलाद का मसला इधर है, या रसूलुल्लाह का मसला इधर है, दुरूद वाला मसला इधर है, ज़न्नियात मुहतमला में, ज़न्नियात मुहतमला में है। अब ये सारे मसले, अब आप थोड़ी सी तवज्जो करें, थोड़ा सा अपने हालात का जायजा लें। हम जिस दुनिया में जी रहे हैं वहां क्या सूरत हाल है, वहां क्या सूरत हाल है। मसले हैं ज़न्नियात मुहतमला के, जिन पर अगर कोई इनकार भी कर दे तो ज्यादा से ज्यादा वो मुख्ती कसूरवार कहलाएगा, कसूर है ना, वो गुनाहगार होगा, ना वो मज़हब अहले सुन्नत से खारिज होगा, ना वो काफिर हो जाएगा। ये बात समझ आई है? अब देखें, इन उमूर पर बहस करना, ये मिलाद है, तीजा है, 40वां है, 11वीं है, 12वीं है, दीगर कितने सारे उमूर हैं। आप जब हम आगे जब अकीदों पे आ जाएंगे, अभी तो बेस बना रहा हूं ना, तो आपको ये चीजें सब याद आती चली जाएंगी कि ये अकीदा कहां से निकल रहा है। तो ये सारी बहसें नहीं होनी चाहिए थी, नहीं होनी चाहिए थी, और हमारी आधी उम्मत इन बहसों में उलझी हुई। मसला कहां आया? मसला यहां आता है, ये गुफ्तगू ज़हन में आ गई ना बेटा? आगे चलूं ना मैं? हाँ, मसला कहां आता है? मसला यहां आता है, मीलाद एक मसला है। मिलाद एक मसला है, मनाना है कि नहीं मनाना। 11वीं भी आपकी इसी में आ जाएगी, 12वीं भी इसी में आ जाएगी, तीजा, 40वां और बहुत सारी चीजें, दुरूद, अजान से पहले, अजान के बाद, जितने मसले आपके बिखरे हुए हैं। मिलाद एक मसला है, इसका ताल्लुक है ज़न्नियात मुहतमला से। ठीक होगी बात? अगर कोई बंदा मिलाद को मना करेगा
تو وہ قصوروار ہوگا، گناہگار نہیں ہے۔ یہ توجہ سے سنیے گا پوری بات، کہیں رہ نہ جائے۔ گناہگار نہیں ہے وہ، بد مذہب بھی نہیں ہے وہ، غیر مسلم بھی نہیں ہے۔ آگے سمجھ۔ لیکن اگر کوئی بندہ انکار کرے اور کس پیرائے میں کرے، انکار کرنے والا غیر مسلم نہیں ہوتا، بد مذہب نہیں ہوتا، گناہگار نہیں ہوتا، صرف قصوروار ہوتا ہے، تو منکر قصوروار ہے۔ اور اگر کوئی بندہ میلاد منانے والے کو کافر کہے یا بدعتی کا مطلب سمجھتے ہیں اہل سنت سے خارج۔ اب مسئلے کی نوعیت آپ نے سمجھنی ہے کہ اختلاف کہاں چل رہا ہے، غلطی کون کرتا ہے، یہ بحث کیوں چھڑ جاتی ہے، علماء اہل سنت اس عنوان پہ بات کرنے پہ مجبور کیوں ہوتے ہیں، حالانکہ یہ قابل توجہ بات نہیں تھی۔ اس لیے کہ مسئلہ یہاں یہ ہوتا ہے، اگر کوئی بندہ خالی انکار کرتا، اس لیول پہ رہتا، تو وہ ہماری توجہ میں نہیں آتا، ہم اس سے بحث ہی نہیں کرتے، نہیں کر بھائی، پرواہ نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ منکر خالی منکر نہیں ہے، اس نے ایک حکم بھی لگا دیا ہے، منانے والے کو کافر، مشرک یا بدعتی کہا۔ اب میلاد منانے والے کو کافر، مشرک یا بدعتی کہنا یہ خود ایک مسئلہ ہے، یہ مسئلہ میلاد کا نہیں ہے۔ یہ خود ایک مسئلہ ہے، اب جس کی حیثیت پر توجہ جائے گی۔ اب اس مسئلے کو حل کرنا پڑے گا کہ میلاد منانے والے کو کافر کہنا یا مشرک کہنا یا بدعتی کہنا، اس کی کیا حیثیت بنتی ہے۔ اب اس کی حیثیت کے مطابق یہ آتا ہے ثابتات محکمہ میں سے، یہ آتا ہے ثابتات محکمہ میں سے، جس میں بندہ گناہگار ہوتا ہے، ثابتات محکمہ میں سے نہیں بلکہ بدعتی کہتا ہے، تو یہ آتا ہے مذہب اہل سنت میں سے، ضروریات مذہب اہل سنت میں سے۔ اب اگر کسی بندے نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے، اب سامنے والے بندے کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اس مسئلے کو کلیئر کرے گا اور یہ ثابت کرے گا کہ میلاد منانے والا کافر بھی نہیں ہوتا، بدعتی بھی نہیں ہوتا۔ اب جو میں نقطہ آپ کو سمجھانا چاہتا تھا، میرا خیال ہے تھوڑا سا یہاں گاڑا ہوا، توجہ کیجیے گا۔ نقطہ یہ تھا، پہل کرنے والا کون ہوتا ہے، اختلاف کو ہوا دینے والا کون ہوتا ہے اور بلا وجہ ہوا دینے والا۔ میں نے کہا اگر کوئی بندہ خالی انکار کرتا تو پرواہ نہیں، ہمارے بحث میں آتا ہی نہیں، اس نے انکار نہیں کیا، اس نے میلاد منانے والے پر حکم لگایا۔ اب یہ حکم لگانا یعنی کافر کہنا یہ ضروریات دین، بدعتی کہنا یہ ضروریات مذہب اہل سنت۔ کافر کہا ہے تو ضروریات دین کا مسئلہ بنا، بدعتی کہا ہے تو ضروریات مذہب اہل سنت کا مسئلہ بنا۔ اب اس مسئلے پر تحقیق کرنا، جواب دینا، اب یہ اہل سنت و جماعت کی ذمہ داری بنے گی، علماء کی ذمہ داری بنے گی۔ بات سمجھ آ رہی؟ لیکن یاد رکھنے کی بات یہ ہے، کہتے ہیں وہ پنگا کون کر رہا ہے؟ پنگا کر رہا ہے وہ بندہ جس نالائق کو یہ نہیں پتا چلا کہ میلاد جو ہے وہ ضمنیات محکمہ میں سے، جس نالائق کو یہ نہیں پتا چلا اور اس نے میلاد والے چیپٹر میں جا کر ضروریات دین والے احکامات لگائے۔ میرے خیال کے مطابق، میری رائے کے مطابق، ایسے بندے سے مجھے اور آپ کو تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے کہ اتنا پاگل بندہ ہے کہ اس کو یہ پتہ ہی نہیں کہ لیول کون سا ہوتا ہے دلیل کا، تو اس کو دلیلیں دینے کا کیا فائدہ۔ ہمارے سوشل میڈیا کے نوجوان یہ کہتے ہیں ہم ہر بات دلیل نہیں دیں گے تو لوگ کیا کہیں گے، کیا کہیں گے؟ بھائی دلیل کی حیثیت بھی تو دیکھیں گے نا، آپ دلیلیں دے دے کے کہاں پہنچیں گے؟ کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ نتیجہ کیوں نہیں نکلے گا؟
اس لیے نہیں نکلے گا کہ وہ ظنیات محتملہ میں آپ سے ضروریات دین کی دلیل پوچھے گا، کیا کہاں سے لا کے دیں گے؟ ملے گی نہیں آپ کو۔ میلاد کی دلیل قطعی ثبوت قطعی دلالت ملے گی نہیں آپ کو، 40ویں کی دلیل ملے گی نہیں آپ کو، کیونکہ ہے ہی نہیں وہ ضروریات دین میں سے۔ سمجھ آ رہی ہے بات؟ خصوصاً میرے وہ مولوی، وہ احباب جن کو شوق ہے کہ وہ عقیدے کے باب میں گفتگو کریں، ان کے لیے میرا سب سے مخلصانہ مشورہ ہے، سب سے پہلے آپ نے اپنے دلائل کے میدان کو کلیئر کرنا ہے۔ اگر آپ کا عقیدے پر گفتگو کرنے کا ذہن بنتا ہے، عقیدے پر بحث کرنے کا اگر آپ کا ذہن بنتا ہے، ورنہ سادے لفظوں میں اور سادہ سا حال یہ ہے کہ علماء اہل سنت کے قدموں سے وابستہ رہیں، جس نہج پر یہ چل رہے ہیں آنکھیں بند کر کے پیچھے چلتے چلے جائیں۔ اللہ نے چاہا تو جنت کا راستہ یہی ہے، نبی کریم کی بارگاہ میں یہی راستہ پہنچے گا۔ اور اگر آپ دلیلوں میں بحثیں کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ان میں فرق کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو کچھ تفاصیل معلوم ہونا ضروری ہے۔ 4 چیزیں بیان کی ہیں، یہ چاروں چیزیں مسائل کی بنتی ہیں، ضروریات دین بھی، ضروریات مذہب اہل سنت بھی، ثابتات محکمہ بھی، اور ظنیات محتملہ بھی۔ کل کی کلاس میں یہیں سے آگے بات شروع کریں گے، اللہ نے چاہا۔ آج بھی آپ کی بہت ساری باتیں کلیئر ہوئی ہوں گی، کچھ اور چیزیں بھی آپ سے ڈسکس کرنی ہے۔ 15 دن آپ ہمارے ساتھ کوشش کیجئے گا، جو سنا اسے نوٹ کیجئے گا، نوٹس بنائیے گا، آپ کو اس کا فائدہ ہوگا، اور سبق یاد کیجئے گا۔ اجازت دیجئے، ملیں گے آپ سے پھر، قسمت نے ساتھ دیا، زندگی نے وفا کی تو فی امان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔